बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 26 नवंबर की मुनाज़िरों के हवाले से मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब बहुत मशहूर हुए, बहुत पॉपुलर भी हुए, लेकिन उन पे बहुत सारे लोगों की तरफ से तनकीद भी हो रहा है, क्योंकि कोई कहता है कि वो बग़ैर इत्तला दिए, बग़ैर मतलब डेट और टाइम फिक्स किए हुए दोनों तरफ से वो ऐसे ही चले गए मुनाज़रे के लिए। तो उनके अपने मकतब बरेलवी मकतब फ़िक्र के लोगों ने उनकी मुखालिफत शुरू कर दी। आज की वीडियो जो हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं, ये इसी हवाले से है। तो चलिए आइए देखते हैं कि बरेलवी मुफ्ती हनीफ़ साहब के हवाले से क्या ख़यालात रखते हैं। तो चलिए आइए अपने वीडियो का आगाज़ करके देखते हैं कि ये साहब क्या कह रहे हैं। वो पिंडी का एक काला कौवा। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा चांद, मेरा मक्खन, मेरी मलाई। मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब जेलम पहुंचे, ये वही हुआ जैसे मुफ्ती तारिक मसूद साहब पहुंचे। तो भाई मनाजरा तो होता है, दोनों पार्टियों में जनाब आला शराइत तय होती हैं, फिर दोनों फरीकैन तैयार होते हैं कि मैं मनाजरा करूंगा, दूसरा कहता मैं इसका जवाब मनाजर हूँगा। तो क्या ये लोगों के आपने माइंड सेट सिर्फ यूट्यूबरों को राज़ी करने के लिए, डॉलर कमाने के लिए, सिर्फ चैनलों को ऊपर ले जाने के लिए ये काम शुरू किया हुआ है? खुदा के लिए कोई दीन मान भी होता है। आप डॉलरों के लिए, चैनलों को ऊपर ले जाने के लिए, रेटिंग बढ़ाने के लिए ये तरीक़ाकार नहीं है। आप मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जवाब घर में बैठकर किताबें खोलें, जिस तरह वो अपने स्टूडेंट के सामने किताबें खोल के जवाब देता, आप भी बैठें। आप तो तकरीरों में किसी को गुमराह कह देते, कभी किसी को कहते, कभी किसी को कहते, कभी जोश खताबत में आपके अपने आप को नाबे आला कहते हैं, ये गुमराह हो गया। तो लिहाजा हनीफ़ कुरैशी साहब को चाहिए कि यहाँ जोश नहीं चलते मनाजरों में। वो अपने स्टूडेंट में जो हवाले पेश करते हैं, आप उसके मुतबादिल किताब निकालें जो आपके पास पटवारी में पड़ा है, पंडोरा बक्स खोलें और उसी लैंग्वेज में जवाब दें। मारे उनकी तरह इंग्लिश तुम भी उसी लॉजिक से जवाब दें। ये क्या हुआ, टीवियों पे बैठ के कभी किसी को गुमराह कर देना, कभी किसी को गुमराह कह देना, कभी किसी को। कुरैशी साहब ऐसे नहीं चलता। आप सड़कों पे जाके पुलिस के 2 बंदे साथ लेकर खड़े हो गए, रास्ते में 2-4 बंदे खड़े कर लिए और कहे कि हमें अंदर बुलाया जाए, ये बुलाया जाए। मुनाजरा तो होता है कि दूसरा फरीक भी मुतमिन हो। तो आप जनाब दोनों तरफ से टाइम लें और मुनाजरा करें बैठ के। ये क्या हुआ कि किसी के दरवाजे के आके आकर कह देना, महीना पूरा टेलब लगे रहना यूट्यूब पे, वो जनाब जी कि मैं टाइम ले लिया है, वो कहता मैंने दिया नहीं टाइम, फिर कहते हमने टाइम नहीं लिया। ये सारी बातें लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। आपके तो अपने लोग आपके खिलाफ हैं। आपके कितने उलमा इकराम अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी के जिन्होंने आप पे अटैक किया हुआ है कि आप हमारे नुमाइंदा नहीं हैं। पहले आप अपने आप को डिक्लेयर कराएं कि आप उनके नुमाइंदा हैं। आप मसल के अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी के नुमाइंदा नहीं है। तो लिहाजा सबको चाहिए कि इस तरह सड़कों पे जाकर कभी किसी के मसले का फैसला नहीं होता। तो आप बच्चों को इस तरह लड़ाएंगे, लोगों में ये फैलाएंगे कि बस जी वो मिर्ज़ा भाग गया, मिर्ज़ा कहेगा ये कुरैशी साहब बोल गए। नहीं, ये तरीका नहीं उलमा का होता। उल मनाजर जो होते हैं वो डिक्लेयर होते हैं, जमातें उनको खड़ा करती हैं कि हमारी तरफ से ये मनाजर है, दूसरी तरफ से। अब आपकी जमात वाली तो आपको अपना नहीं मानते। जब से आपने सहाबा की तौहीन की है तो आपके खिलाफ तो FIR कटी हुई हैं, तो आप कैसे डिक्लेयर करेंगे कि मैं इस मसलक से हूँ? लिहाजा ये आप इस आग से बाहर रहें। आप जोश खिताबत सिर्फ टीवी पे दिखाया करें, घरों में दिखाया करें। बाकी हुकूमत को चाहिए कि जो भी इस तरह रोड पे आके करे, बल्कि उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। किसी के दरवाजे के आके जाके इस तरह करना, ये तो फिर शर को हवा देने के मुतरादिफ है। वो अगर जवाब देते हैं वीडियो में, आप भी वीडियो में जवाब दें। ये बेहतरीन स्टेज है, आपके साथ प्लेटफार्म है, उधर से पता चले, वहाँ फैसला करे कि किसके पास अच्छे दलाइल है। तो लिहाजा पढ़े लिखे लोगों का अब जो स्टेज है, ये सामने बैठ के मुनाजरे करने वाले दौर गुजर गए। वो मीडिया पे अपलोड करते हैं वीडियो, आप भी अपने जवाब में, आपके पास कभी दलाइल है तो जवाब दें उनका। तो ये क्या रोज़ाना यूट्यूब पे चक्कर लगाएं और फिर सोशल मीडिया पे हंगामे खड़ा कर दें। मैं सारे दोस्तों को अपील करूंगा कि अपने अपने जितने आपके मनाजर हैं उनको कहें कि वो यूट्यूब फेसबुक पे वीडियो डालें। यही बेहतरीन जवाब है। थैंक यू। हाय हाय, इतना सुकून। हम हनीफ कुरैशी को बिल्कुल भी मुनाजरे के काबिल नहीं समझते। अरे बाप रे। अगर आपने मुनाजरा करना है, आप बिठाएं जनाब राशिद महमूद कादरी साहब को। राशिद महमूद का नाम आते कराटे को लग जाता है। हनीफ कुरैशी, तुम्हारे सर पे अल्लाह की लानत है। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पे अल्लाह की लानत। आखिर सहाबा मलून हनीफ कुरैशी को गिरफ्तार करो।
کرو ملعون حنیف قریشی کو، ملعون حنیف قریشی کو، صحابہ کی گستاخی کرنے والے ملعون حنیف قریشی کو۔ راولپنڈی کرانے والا ایک حنیف نامی ذاکر شخص نے ہمارے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام عالم رضوان کی توہین کرنا اس کا یہ شیوا ہے، اور صحابہ کرام کی توہین جب تک وہ نہیں کرتا اس کا کھانا بھی ہضم نہیں ہوتا۔ الحمدللہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کون ہیں، آپ کی کیا حیثیت ہے، اصل میں آپ کو پھر بتا دوں گا ہم کون ہیں۔ ہم الحمدللہ عوام ہیں جو آپ کے سامنے بات کر رہے ہیں۔ الحمدللہ میرے ساتھ اس وقت کثیر تعداد میں عوام الحمدللہ اکٹھی ہے اس موقع پہ۔ ہم حنیف قریشی کو بالکل بھی مناظرے کے قابل نہیں سمجھتے۔ حضرات سماعت کر رہے تھے جامعہ رافضیہ کے تربیت یافتہ رافضی غنڈہ جو صحابی رسول حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یزیدی بھی کہہ رہا ہے، کتا بھی کہہ رہا ہے، لانتی بھی کہہ رہا ہے، العیاذ باللہ، اور کہہ رہے ہیں ہم تو ان کو اپنی جوتی پہ بھی نہیں لکھتے، اپنے کتوں کا نام بھی حضرت عمر بن عاص کے نام پہ ہم نہیں رکھتے۔ یہ جو غنڈہ ہے آئے روز اصحاب کبار رضوان اللہ علیہ مجمعین کے متعلق صراحتاً، کنایتاً، اشارتاً بکتا رہتا ہے اور زبان تان دراز کرتا رہتا ہے۔ جاوا گوئی اور حرزہ سرائی اس کا شیوا اور پیشہ ہے۔ آج میں اس سے توبہ کا مطالبہ نہیں کروں گا، کیونکہ دل سے توبہ وہ کرتا ہے جسے اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں جواب دہی کا خوف ہو۔ حنیف قریشی یا یہ مرزا جیلمی یا ان کے مابین جو ڈیٹ کا الاؤنس کرنے والا اویس ربانی نامی شخص ہے، تینوں کے نظریات ایک جیسے ہیں۔ حنیف قریشی بھی صحابہ کرام عالم رضوان پہ تبرہ کرنے والا، رافضیوں کا ہم نوالا ہم پیالہ۔ جو سوال کیا اس پر میں یہ کہہ دوں کہ حنیف قریشی نامی جو راولپنڈی کے خطیب ہے وہ ایک تو یہ میں کنفرم کر دوں کہ وہ کل بلکہ اس سے پہلے یہ آپ کو بتا دوں کہ وہ شخص مفتی نہیں ہے، خام خواہ اس کو مفتی نہ بولا کریں، مجھ سے زیادہ اس کو کوئی نہیں جانتا۔ میں 2002 سے 4 تک جامعہ رضویہ سیال العلوم راولپنڈی میں نے 2 سالہ تجوید و قرات کورس کی ہے۔ اس کے بعد پھر میں لاہور آ گیا تو دوسرے سال میں یہاں پڑھتا تھا۔ اس وقت لاہور سے وہ 5-7 بندوں کی سفارشات ڈلوا کے مجھے راولپنڈی اس نے اپنے یہاں بلایا کہ آپ قرآن بڑا سونا پڑھتے ہیں تو ہمارے آگے کھڑے ہو کے آپ تراویح سنائیں۔ میں نے 30 پارے اس کے آگے کھڑے ہو کے سنائے ہوئے، اور میں جتنا اس کو جانتا ہوں شاید آپ میں سے کوئی نہیں جانتا۔ میں اس کے گھر کو، اس کی فیملی کو، فیملی ممبرز کو، اس کے تمام عقائد کو، اس کے مرشد خانہ کو، ابتباد والا وہ مرید جو وہ سید حسین الدین شاہ صاحب کا نہیں ہے، یہ بھی ذہنوں سے نکال دیں۔ وہ مرید ابتباد توری کے مقام پر ایک پیر ہوتا تھا غلام مصطفیٰ شاہ توری والا، اور وہ اتنا بدترین گستاخ تھا کہ وہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر پہ کتے کو دیکھ کے کہتا یہ معاذ اللہ معاویہ جا رہا ہے۔ تو حنیف قریشی ابھی ہم نے بالکل لیٹسٹ ہم نے کنفرم کروایا ہے، ابھی لیٹسٹ ہم نے کنفرم کروایا تو یہی رپورٹ آئی ہے کہ حنیف قریشی ابھی تک اس کی بیعت اسی پیر سے۔ اویس ربانی صاحب، آپ اپنا وقت بھی ضائع نہ کریں، لوگوں کا وقت بھی ضائع نہ کریں۔ تو میرے پیارے معزز ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے۔ تو آپ لوگ اپنی پسندیدگی کا اظہار ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے کیا کریں، اور ہمارے ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔